हाँ जी। एक दिन मैंने आपको दिखाई थी सीढ़ी। एक महीना हुआ है सीढ़ी नहीं मेरी बंद पड़ी। कितने वो टाइम लगता है देखें। और लेकिन मैं वीआईपी सीढ़ी बना लूँ क्योंकि यहाँ मैं दफ्तर बनाना चाह रहा हूँ। तो थोड़ा सा ये देख लें। ये सीढ़ी के लिए रेड कालीन मैंने बिछाया है। और ये अब सीढ़ी भी आपको नज़र आ रही है। ये बीच में झूला है जो मैंने कलर किया था। और ये सीढ़ी है। ठीक है, आज इसके ऊपर जो है ना वो कालीन बिछ जाएगा। और अक्सर लोग सीढ़ियों के ऊपर मार्बल या ये चीज़ें लगा देते हैं ना, उससे सीढ़ी वज़नी भी बन जाती हैं। तो ये कालीन है, ये सस्ता पड़ता है। और ये आप बेशक साल बाद 2 साल बाद तब्दील भी कर सकते हैं। ये वाला ठीक है। ये अभी देखना, ये रफ़ है तो कितनी वो प्यारी सी बन जाएगी। और अभी इसके ऊपर ये वाला स्टील लगना है। ये जंगला जो है ना ये लगना है। ये वाला पड़ा है, ये वाला जंगला अभी लगना है। तो कल आपको फिर मुकम्मल दिखाऊंगा। और यहाँ पे मैंने बनाना है ये चिड़िया घर बनाना है छोटा सा। ये सीढ़ियों के नीचे जो है ना ये चिड़िया घर बनेगा। इधर दरवाज़ा लगेगा और परिंदे और कबूतर चिड़ियाँ तोते इसमें रखेंगे। ठीक है, दसो तुहानू केड़े परिंदे पसंद ने? तोते, चिड़ियाँ, कबूतर, मोर, इनमें से कोई भी चीज़ यहाँ रखी जा सकती है। जो आप मशवरा देंगे वो ही रखेंगे। ये भी सीढ़ियों का हिस्सा है। ये जो है ना ये ड्रिल मशीन वगैरह ये सब सीढ़ियों का हिस्सा है। ये पिलर लगने हैं। ये ग्लू के साथ ये लगती है। ये आप देख रहे हैं, ये ग्लू है, इसके साथ ये चिपक जाती है। ये तो ये सबसे सस्ता काम है, मैं आपको ये बता रहा हूँ सारी चीज़ों से। और पहले ये भी इधर भी देखे, मैंने कोई प्लस्तर वगैरह नहीं करवाया था। बड़ी गंदी दीवार थी तो इसके ऊपर मैंने ये लकड़ी लगा दी है। ये देखें, ये पैनलिंग ये बड़ी मज़बूत है और ख़ूबसूरती भी है। और ऐसे आधे घंटे में तैयार हो जाती है। ठीक है, कोई गंद नहीं, कुछ नहीं। अब ये भी आप देखें, ये ग्लू लग रहा है। तेरी फिल्म भी बन रही है। अच्छा उस्ताद जी, ताड़ी में आकर फिल्म भी नाल नाल बन रही है। टीवी ते चलेगी। ये अब लग रहा है। ये माशाल्लाह ये प्यारा भी बहुत लगता है कुछ अरसे के लिए। अब ये मुझे कह रहे थे कि बारिश में उस्ताद जी ये तो छोटा में लग रहे हैं इधरों। हाँ जी, देखा आपने सीढ़ी किस तरह बन रही है। सीढ़ी सर जी मुक ही नहीं रही बिल्कुल। अच्छा, एंड पे इसकी मैं आपको मुकम्मल भी तस्वीर भी दिखाता हूँ। अच्छा जी, बड़ी खबर आ गई है। साडा क्लास फेलो, हमारा दोस्त, जिसको सब दोस्त मना करते रहे कि जस्टिस मज़ाहिर नकवी साहब इमरानू जज ना बनो। इमरानू जज बहुत बदनाम हुए हैं। अता बदयाल की 1 रुपए की इज्जत कोई नहीं। आसिफ सईद खोसा दी अद्धे रुपए की इज्जत कोई नहीं। साकिब निसार दी 1 पैसे की इज्जत कोई नहीं। तो आप किस बाग की मूली हैं? आप किस खेत की मूली हैं? तो आज जनाब उसका वही हुआ है कि जनाब उसको बरतरफ कर दिया गया है। और जनवरी से उसको बरतरफ समझा जाएगा। अब इसके खिलाफ अगला मरला होगा FIR दर्ज कराने का। जी, इसको ऐसे नहीं छोड़ना। पहले होता था ऐसे छोड़ देते थे। ना ना ना, वो इजाजुल हसन भी फड़ो जेड़ा नवाज शरीफ दे गोडियां गिटियां ते बैठ के उन्हें फैसला लिखवाया सी। इन्होंने कौम के साथ खिलवाड़ किया है, जुडिशरी को बदनाम किया है, पाकिस्तान को बदनाम किया है, इवन इस्लाम को बदनाम किया है। इनको हम छोड़ दें? नहीं, इनको हम नहीं छोड़ेंगे, बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे। और इनको छोड़ना भी नहीं चाहिए, बिल्कुल किसी तरीके से नहीं छोड़ना चाहिए। तो आज जस्टिस मज़ाहिर नकवी को वजारत कानून व इंसाफ ने बाकायदा बरतरफ कर दिया है।
اور اس کے استعفی نامنظور کرتے ہوئے برطرف کیا ہے۔ اب اگلے مشن کے لیے وہ جناب تیار رہے۔ ٹھیک ہے، ایک تو یہ ہو گیا۔ دوسرا جناب عالی، سینٹ کے الیکشن میں جو لوگوں نے کاغذات جمع کرائے تھے، سارے مفروروں کے کاغذات مسترد باقیوں کے پاس ہو گئے ہیں۔ ٹھیک، مفروروں میں مراد سعید، خاص بوائے مراد سعید، زلفی بخاری خاص بوائے، صنم جوید، ثریا نسیم اور اعظم سواتی، یہ 7 بندوں کے کاغذات مسترد ہوئے ہیں کہ یہ ہے ہی مفرور، یہ ہے ہی مفرور، ان کو جناب کوئی الیکشن لڑنے کی اجازت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، باقی حامد خان کے پی ٹی آئی کے اور ان کے وہ کاغذات منظور ہو گئے ہیں ان کے، وہ اب الیکشن لڑیں گے، 2 تاریخ کو جو الیکشن ہوں گے وہ لڑیں گے۔ اور طلال چودھری بھی لڑ رہا ہے اور بڑے اچھے اچھے لوگ لڑ رہے ہیں، الیکشن لڑ رہے ہیں، مجھے اچھا لگا بالکل، کیونکہ طلال چودھری وغیرہ کا بھی حق بنتا ہے نا۔ سعد رفیق صاحب کو بھی لڑنا چاہیے تھا، لیکن وہ پتہ نہیں کیوں نہیں لڑ رہے، اس کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی۔ ایسے لوگوں کی جو ہے نا ہمیں ضرورت ہے نا۔ اور جو امین گنڈا پوری 26 تاریخ کو فارغ ہو رہا تھا، الیکشن کمیشن نے جو نوٹس جاری کیا تھا، امین گنڈا پوری جس نے آج تباہی مچا دی ہے، عجیب منطق بتائی ہے کہ جناب اینٹ سے سر پھاڑ دو، آپ کو اجازت ہے، اور کے پی کے میں پھر ایف آئی آر بھی نہیں ہوگی۔ اس نے جناب آج پشاور ہائی کورٹ گیا ہے اور الیکشن کمیشن کو چیلنج کیا ہے، اور وہاں سے اس کو سٹے مل گیا ہے۔ ٹھیک ہے، وہاں سے اس کو سٹے مل گیا ہے۔ سٹے تو ان کو مل ہی جاتا ہے، آپ کو پتہ ہی ہے نا، سٹے ان کو مل جاتا ہے، تو اس کو سٹے مل گیا ہے۔ تو اب یہ بھی سٹے انشاءاللہ عارضی ہوگا، الیکشن کمیشن سے وہ بچ نہیں سکتا۔ اور سر جی دیکھیں، پرویز رشید پچھلی دفعہ جب 18 میں اس نے سینٹ کے الیکشن کے لیے رابطہ کیا تھا تو ہم بھی ان کے ساتھ تھے، پرویز رشید ہمارے دوست ہیں، تو ہم ان کے ساتھ ساتھ تھے۔ اور وہ ابھی کیس کی سماعت ہونے کے فوراً بعد ہی وہ کہہ رہے تھے کہ دیکھو منصف، انہوں نے مجھے پاس نہیں ہونے دینا، اور انہوں نے نہیں ہونے دیا تھا۔ پرویز رشید کے خلاف چونکہ اسٹیبلشمنٹ تھی، اس لیے وہ کہیں کبھی نہیں رہا۔ وہ تو انہوں نے مریم نواز نے ان کو جو ہے وہ فرنٹ پہ لے کے آئی ہیں، وہ اس کو تو وہ انہوں نے ختم کر دیا تھا کہ ڈان لیکس کا ذمہ دار بھی یہی ہے اور بیان بھی یہی دیتا ہے۔ تو آپ مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ پرویز رشید صاحب سینیٹر بن رہے ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے علاوہ آج جو بڑی اہم میٹنگ ہوئی ہے اپنے بھائی جان کی، شہباز شریف صاحب کی، تو انہوں نے افغانستان کو میسج دیا ہے کہ جناب آؤ مل کے دہشت گردی کو ختم کریں، اور سرحد پار دہشت گردی سانو قبول نہیں قبول۔ عمران نے یہ بھی ایک پتہ سنبھال کے رکھا ہوا تھا، اینڈ پہ اگر وہ گرفتار نہ ہوتا اور یہ سارے ڈرامے چل رہے ہوتے تو آخر میں اس نے یہ والا استعمال کرنا تھا کہ جناب طالبان کو استعمال کرنا تھا اپنے حق میں۔ یہ میں آپ کو بالکل پکی رپورٹ دے رہا ہوں، لیکن وہ بس وہ کہتے ہیں نا مین پرپوزز گاڈ ڈسپوزز، تو وہ اس کا جو سارا وہ ناکام ہوا، اور جس کی وجہ سے یہ سارا کیا گیا۔ ٹھیک ہے جی۔ اور اس کے علاوہ مریم نواز صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ہم جو آرمی کے گمنام ہیرو ہیں ان کو ہم سلام پیش کرتے ہیں، سلوٹ کرتے ہیں۔ اور پہلے بھی مریم نواز کے یہ تقریریں جتنی کشمیر میں یہ ہوتی رہی ہیں نا، وہ ہمیشہ فوج کے ساتھ بڑا پیار محبت کا اظہار کرتی رہی ہیں، اور وہ آپ دیکھ لینا ایک نئی تاریخ بنا کے انشاءاللہ تعالی جائیں گی، جس طریقے سے وہ کام کر رہی ہیں۔ اور ہر طرف سے ان کی نگاہ ہے کہ جناب میں نے یہ کام بھی کرنا ہے، یہ کام بھی کرنا ہے۔ موٹر سائیکلوں کا جو اس نے اناؤنس کیا ہے، تو دوستو موٹر سائیکل میں جو ہے نا، مین جو موٹر سائیکل والے نوجوان ہیں نا، زیادہ تر یہ سکیم سٹوڈنٹ کے لیے ہے، لیکن عام لوگوں کو بھی کچھ حصہ ملے گا۔ اور یہ جو ہے الیکٹرانک بائک ہوگی، بجلی کے آپ چارج کریں گے ایسے بجلی کے نا چارج کر کے، تو وہ 70 کلومیٹر تک وہ چل جاتی ہے اور 1 گھنٹے میں چارج ہو جاتی ہے۔ اس کا صرف آپ نے پہلے 25,000 دینا ہے، اور باقی 4 یا 5,000 آپ کو مہینے کی قسط دینی پڑے گی۔ تو یہ قرآن اندازی کے ذریعے یہ ہوں گی۔
आप अपना सबसे पहले तो आप अपना लाइसेंस बनवाएं। मैं आपको कह रहा हूँ, जो आपको मशवरा दे रहा हूँ ना, लाइसेंस बनवाएं अपना, ठीक है। ड्राइविंग लाइसेंस, लाइसेंस टू किल नहीं, लाइसेंस टू ड्राइव वो बनाएं। और उसके बाद इसके लिए आप अप्लाई करें। जब इसका अप्लाई का तरीका आएगा ना, मैं आपको बताऊंगा कि पंजाब बैंक में अब अप्लाई करना है, उसकी क्या क्या चीज़ें हैं। जो यंग नौजवान स्टूडेंट हैं वो हमारे साथ राब्ते में रहें, इंशाल्लाह उनको गाइड करेंगे। हमको मोटरसाइकिलें नहीं देंगे, गाइड करेंगे आपको, ठीक है। मोटरसाइकिलें मेरिट पे आपको मिलेंगी, कुरानदाजी के जरिए मिलेंगी, लेकिन हम आपको गाइड करते रहेंगे। जिन नौजवानों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करके रखें, ताकि ये ना हो कि कोई अहम वीडियो हम बनाएं और वो मिस हो जाए। जब चैनल सब्सक्राइब होगा ना और टल्ली बजा के रखेंगे, सीधा टल्ली, वो शेख रशीद वाली टल्ली घंटी, तो फिर कोई अहम वीडियो मिस नहीं होगी आपसे, ठीक है। तो आए देखें, अब मैं सीढ़ियाँ जो मुकम्मल हुई हैं वो भी देखें। ये दीजिए, देखें ये सीढ़ी जनाब, ये तैयार हो गई है, 1 घंटे में ये तैयार हो गई है। ये देखें, ये बहुत मज़े की, चलने में भी मज़ा आता है। तो ये आप मार्बल और वो लगाने की बजाय ये लगाएं, 2 साल के बाद बेशक तब्दील कर ले, ये आपको बहुत मज़ा आएगा। ये वाला, ये मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ, ये ठीक है। तो ये मेरा दफ्तर है, मैं इसको तैयार कर रहा हूँ। जब ये फ़ाइनल तैयार हो जाएगा आपको इंशाल्लाह ताला इसका नज़ारा भी कराऊँगा और इफ्तिताह भी कराऊँगा, दावत भी दूँगा खाने का। तो अभी इसका जंगला शंगला लगना है, तो वो जब लग जाएगा तो आपको मैं बताऊंगा, ठीक है। तो ये आपको कैसी लग रही हैं ये बताएं आप, ठीक है। तो और माहौल, मौसम बहुत अच्छा है, ये देखें मौसम बहुत अच्छा है। ये देखें, ये साथ वाला प्लाट भी मेरा ही था, 1.5 कनाल का। तो और सुनाओ सर जी, ठीक हो तुसी?